ایک تو مسلمانوں کی عادت ہے کہ وہ آپ کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں، نیچا دکھاتے ہیں. جو میں نے بائبل پڑھا ہے اور قرآن اور تورا، وہ سارا اوریجن ہر دھرم کا ہمارے سے جو سرچشمہ ہے، اوریجن ہے، دیٹس دھرما سناتن، اور اس کے سب ایکسپینشن ہوئے ہیں. ہمارا اپنا اسٹڈی سرکل ہے جنہوں نے گھر واپسی کی ہے. اس سرکل پہ جو ہے نا، ہم جتنا ہم ایک دوسرے سے سیکھ سکتے ہیں وہ ہم سیکھ لیتے ہیں. I can be a combination of Lakshmi and Saraswati اور کالی, but I don't know how to channelize all these three اور ہر ایک کو اپنے اپنے ڈائریکشن پہ لگاؤں نا، کہ دشمنوں کے لیے کالی اور بچوں کے لیے سرسوتی اور جوانوں کے لیے لکشمی. ایز اے ڈاٹر آف گندھاری ماں، ایز اے ڈاٹر آف بھارت، ایز اے ڈاٹر آف دس اکھنڈ دھرتی، تو اس میں مجھے ہے کہ میں نے آئی کین ڈیڈیکیٹ دا ریسٹ آف مائی لائف ٹو دس کاز. کہ اوم کا جو ہمارے جس طرح یونیورس نے تھری ہماری مائیں ہیں، سرسوتی، کالی اور لکشمی ماں. خیر اس میں بہت ساری ہے، پھر بعد میں درگا ماں اور کندھاری ماں، اور وہ سو امیزنگ کہ انڈین گیتا میں یا ہمارے جو ریلیجس اسکرپچر، دھرما کے اسکرپچر میں گندھار کی بیٹی کو اتنا بڑا رتبہ دیا ہے. جو ہے سیتا، مثلا سیتا ماں جو ہماری ہے، اس پہ وہ کارٹون فلم ہے، اس پہ مجھے بہت زیادہ اٹ ریئلی افیکٹڈ می. ہندوستان کی ندیوں، درختوں، مٹی اور پتھروں، سب پہ میرے طرف سے نمستے، سلام. اور مجھے بہت خوشی ہوتی ہے میں جب بھی امبر آپ کے ساتھ آ کے جڑتی ہوں. नमस्कार दोस्तों, मैं अंबर जैदी और स्वागत है आप सबका हमारे आज के खास कार्यक्रम इट्स डिबेटेबल में. और आज हमारे साथ एक बेहद खास शख्सियत मौजूद है जिनके साथ हम आपको पहले भी आपको रूबरू करा चुके हैं. फौजिया रूफ उर्फ काली दासी, और आप उनको स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिनके साथ हमने पहले भी काफ़ी अच्छी बातचीत की थी. और फौजिया अफगानिस्तान से हैं, पाकिस्तान में भी रही और आप विदेश में रहती हैं. और फौजिया इस्लाम छोड़कर सनातन धर्म अपना चुकी हैं, और उनके अकीदे के बारे में, एक्सपीरियंस के बारे में हमने पहले भी बात की थी. और आज हम उनसे बात करेंगे किस तरह का वो उनका अकीदा है, किस तरह की पूजा पद्धति वो उन्होंने इख्तियार की है, किस तरह से वो अपना धर्म प्रैक्टिस करती हैं. और इसी पे चर्चा करने के लिए मेरे साथ मौजूद है फौजिया सरस्वती दासी. नमस्कार फौजिया, आपका बहुत बहुत स्वागत है. नमस्ते सब दर्शकों को, सब दोस्तों को, पूरे हिंदुस्तान को. हिंदुस्तान की नदियों, दरख्तों, मिट्टी और पत्थरों, सब पे मेरे तरफ से नमस्ते, सलाम. और मुझे बहुत खुशी होती है मैं जब भी अंबर आपके साथ आके जुड़ती हूँ. और शुरुआत से एक्सपीरियंस इतना अच्छा रह जाता है. सबसे पहले तो आप बहुत खूबसूरत लग रही हैं. आज आपने साड़ी पहनी है, भारतीय परिधान. थैंक यू. साड़ी मैं पहनती हूँ, ये हमारी अनफॉर्चुनेट होता है कि मतलब आप मुझे इतना हेल्प कर ली थी. मुझे ये नहीं पता था नाफ के ऊपर बांधते हैं, नीचे बांधते हैं, प्लीट कहाँ पे होते हैं. हालांकि ये रेडीमेड थी और उसमें ये पल्लू, कभी भी ये चीज़ यहाँ पे आ जाती थी तो मुझे बॉदर करती थी. अब जब आपने मतलब वो 5 मिनट में इसलिए लेट भी हो गई कि इसके साथ मैं करूँ क्या. तो ये मेरा एक्सपीरियंस रहा था. मैं जब सुबह पहले शुरुआत में हिंदी चैनल्स पे इस तरह अपने चैनल पे आती थी तो मुझे नहीं पता होता था कि ये बिंदिया वो डॉट ऊपर होता है कि नीचे होता है. तो हमारे एक इंडियन सर्विसमैन है राजेश बैनर्जी, वो आते थे, उन्होंने बुक भी लिखा है इंडिया इज माय कंट्री. तो उस बुक के बारे में उनसे बात मेरी हो रही थी और उनको मैंने कहा कि अब मुझे ये बताओ कि ये ऊपर होता है कि नीचे. अब उनको नहीं था पता. तो मैंने कहा तुमने क्या किया पूरी जिंदगी, धरती को तो सेव करते रहे, यू आर आवर वॉरियर्स थैंक्स टू सर्विस, लेकिन इतना मुझे
یہ بھی سیکھ لیتے نا کہ آج میری ہیلپ بندی میری ہیلپ جو کر لے. بندی جو ہوتی ہے ہم بھاؤں کے بیچ میں سینٹر میں ہم مڈ تک کہیں بھی لگا سکتے ہیں اس ہاں. یہاں کے بیچ میں نہیں اس میں وہ یہاں. ڈاٹ وہ ریڈ ہے نا, اس میں اوپر ڈاٹ ہوتا ہے, وہ رائزنگ سن تک, کہ اس ہاں کا نیچے کرتے ہیں کہ اوپر وہ رائزنگ وہ ڈاؤن تک. رائزنگ سن اوپر ہوتا ہے, اچھا رائزنگ سن اوپر ہوتا ہے. ہاں, تو وہ سن سیٹ کو لائک سن سیٹ مارننگ ہے, ڈان ہے, نیچے ہوتا ہے, یا وہ وہ ایوننگ میں ہائی سن. اگتا ہوا سورج ہے, ایسے ہوتا ہے وہ اوپر کی طرف ایسے. اچھا اچھا اچھا, ہاں اب میں وہ ماتھے پہ سیکھ ایسے رہی ہوں. ایسے ایسے ایسے. ہاں ہاں, تو آج ہم آپ سے بات کریں گے. پہلا سوال میرا آپ سے یہ ہے کہ آپ نے سرسوتی داسی آپ کا نام ہے, اور آپ یعنی کہ گیان اور بدھی کی دیوی سرسوتی دیوی سے پربھاوت ہو کے اپنا نام رکھا. یہ نام آپ کو مطلب پہلے سے آپ نے چوز کیا, یا کس طرح سے یہ نام آپ نے چوز کیا, کس طرح سے آپ کو یہ نام خاص لگا؟ جس طرح ہمارے مجھے گنگا جمنا سرسوتی وہ ہندی گانوں میں تھا, اور اس کی جو میننگ ہوتی ہے اس کا مجھے نہیں تھا پتا. گاتے بھی تھے, لیکن پھر یہ ہوتا کہ جب سوشل میڈیا نے تو ایک بہت ریولوشن لے کر آیا ہے, اور پھر جب پڑھائی لکھائی پہ آپ پڑھتے ہو لکھتے ہو, کبھی ایک چیز آ جاتی ہے نا, آپ اس کو ڈھونڈنے کے لیے مزید پڑھتے ہو. تو میرا یہ سرسوتی داسی جب میں سناتن دھرم شروع کیا تھا, جس طرح مجھے تھا لارڈ شیوا, واٹ از سگنیفیکنس, اس کا نیک بلو کیوں ہے, رام کیا ہے, لائک جو اس کا ارجن کی جو سٹوری ہے اس پہ, راون کی جو ہے سیتا, مثلا سیتا ماں جو ہماری ہے, اس پہ وہ ایک کارٹون فلم ہے, اس پہ مجھے بہت زیادہ اٹ ریئلی افیکٹڈ می. کیونکہ آج کل بچوں کو سٹوریز جس طرح پڑھاتے ہو نا, تو آپ وہ اینیمیشن ورژن از as much effective on elder as it is on the young children. تو اس کو پڑھتے پڑھتے مجھے کالی ماں, لکشمی ماں, سرسوتی ماں, ان کا میں نے کیریکٹرسٹک کیا ہے مجھ میں, مطلب I have a Kali in me too. یہ جو میرے ٹویٹرز پہ میں جب ہوتی ہوں, جب مجھے بہت غصہ آتا ہے, تو اس کو ٹیم کرنا اور ایجوکیشن نالج کی طرف انکلائن کرنا, کیونکہ میں نے اب سیکھنا بہت زیادہ ہے. انفارچونیٹلی کوئی بھی ایسا میڈیم نہیں ہے سنسکرت کا کہ جہاں پہ میں اس کی حروف تہجی سیکھوں, جہاں سے میں مزید جان سکوں. جو بھی گوگل وغیرہ کا ہوتا تھا, ست گرو کا جو تھا نا کچھ لکھائی پہ, وہاں سے مجھے جو آرٹیکلز آپ لکھتے ہو نا, وہاں سے میں نے کہ حالانکہ میں جے پور ڈائلاگ میں گئی بھی تھی, جب میں نے ان کے بارے میں بولا, مجھے تھا کہ مجھے اتنا پتا ہے, اور آئی واز سو کانفیڈنٹ. تو اب مجھے انہوں نے کچھ ہندی میں کہا کہ اس نے کس طرح کا وہ زہر پی کے وہ بلو ہے, وہ اس کا گردن بلو ہے نا. پھر اس طرح میں ہینگ گلائڈر پائلٹ ہوں, مائی ٹیچر ہز نیک از بلو. تو میں نے ان کو پھر بولا کہ یہ شیو, تو اس نے کہا کہ ہاں آئی ڈیڈ اٹ فار اسپرچویلٹی اینڈ اٹس آلسو اے ٹیٹو. تو میں پھر لوگوں کو اوم کا پیچھے ہے یہاں پہ میرا, اس طرح یوگا میں پھر امریکہ میں لوگ اوم سائن رکھتے ہیں جسٹ بیکاز دے آر ڈوئنگ یوگا. تو میں پھر ان کو تھوڑا بتاتی ہوں کہ اوم کا جو ہمارے جس طرح یونیورس نے تھری ہماری مائیں ہیں, سرسوتی, کالی اور لکشمی ماں, خیر اس میں بہت ساری ہے. پھر بعد میں درگا ماں اور کندھاری ماں, اور وہ سو امیزنگ کہ انڈین گیتا میں یا ہمارے جو ریلیجس اسکرپچر, دھرما کے اسکرپچر میں گندھار کی بیٹی کو اتنا بڑا رتبہ دیا ہے. تو وہ میرے لیے, جس طرح قرآن میں آپ ہوتے ہیں نا, مریم ہے اور وہ عائشہ ہے, آسیہ ہے, اس میں زلیخا ہے. تو مجھے پھر لگا کہ دس لائک ہماری لائک جو اوریجن اسکرپچر کا ہے, اٹ واز along the انڈس ریور. پھر مجھے جو افغانستان کے مختلف مطلب نام ہے, مجھے پھر یہ تھا کہ سید کرم پکتیا میں گاؤں کا نام ہے, بٹ دیٹ واز سیتا رام, تو ان کو چینج کر کے. تو اب افغانستان کا مطلب پکتیا کا ذکر ہے, کپیسا کا ذکر ہے, ہلمند جس طرح بولتے ہیں نا. اب میں کل پرسوں سوچ رہی تھی کہ ہند سندھ ہے, تو پھر ہلمند کیوں نہیں ہے اس میں, ہلمند کا کیا سگنیفیکنس ہے. میں نے پھر ایک قندھار کے بھائی سے یہ پوچھا
परसों आई जस्ट वांट मेक इट शॉर्ट, कल मैं मंदिर गई, हमारे खंदार के एक भाई थे, वो बहुत रो रहे थे ना, तो मैं मंदिर गई हूँ, वहाँ पे मैंने पूजा किया। फिर एक बंदा आया कि मैं क्या करूँ, उनसे मैंने सीखा कि मैं किसको अप्रोच करूँ, मुझे यहाँ पे क्लास होती है, संस्कृत होती है, तो उन्होंने कहा कि छोटे छोटे बच्चों को ये संस्कृत सिखाते हैं। मैंने कहा मैं भी तो लाइक आई एम जस्ट लर्निंग फ्रॉम द बिगिनिंग, मुझे तो खुद कुछ नहीं आता, तो मैं आई गेस वहीं से मैं भी शुरुआत करूँगी। तो वहाँ पे मुझे वो जो बहनें थी कि आ जाओ, लाइव है ट्विटर स्पेस में, या जो भाई था, तो मैंने उनसे बोला कि मैं यहाँ मंदिर में आई हूँ एंड आई मेड अ वीडियो दैट आई एम प्रेइंग फॉर यू, एंड ही वाज शॉक्ड कि फौजिया, मैं रात को आई वाज हैविंग अ बैड टाइम इन स्पेस, वी वर मिसिंग अफगानिस्तान सो मच, वी वर मिसिंग जनरल राज़िक। देन वी स्टार्टेड अ डिस्कशन, और उसने कहा कि मैं बहुत ज़्यादा मतलब क्यूरियस हूँ, all the ex-Afghans diplomat और politicians and their जो उनके पत्रकार होते हैं, पोइट है, कि तुम आती हो, तुम बहुत ज़्यादा डिफेंड करती हो, सही है ना, तो तुम, मैंने खुद एक गाना भी मैं बाद में गाऊंगी जो मैंने बनाया है, वो भी मैं उधर गाती हूँ, तो वो लोग शॉक हो जाते हैं। एंड नाउ अफगानिस्तान में लोगों को पता नहीं है कि मेरे साथ क्या करे वो लोग, और मुझे खुद भी ये नहीं पता कि मैं क्या करूँ, कहाँ जाऊँ। आज मैं सोच रही थी कि अगर मैं सोमनाथ से क्लासेस लूँ, वहाँ पे जाऊँ, बिकॉज दैट्स अ वेरी, गजनी जो एक इन्वेडर था, उन्होंने जो डिमोलिश किया इसको, it has a huge significance in our history as a daughter of Gandhari Ma, as a daughter of Bharat, as a daughter of this अखंड धरती। तो उसमें मुझे है कि मैंने आई कैन डेडिकेट द रेस्ट ऑफ माई लाइफ टू दिस कॉज, बट आई डोंट नो, nobody is giving me any directions. For me dharma is not that I come and I just kind of मैं meditate करूँ, मैं बातें करूँ, मैं एक YouTube चैनल, हालांकि मैं अपने चैनल पे भी बिल्कुल नहीं आती, मेरा चैनल है क्योंकि मुझे वही जो है ना, काली माँ का गुस्सा है मुझ में। I have an aspiration of कि मैं ज़्यादा सीखूं सरस्वती माँ की तरह, और मैं लक्ष्मी माँ की तरह अपने रीजन को वेल्थ भी दूं, क्योंकि हमारे जवानों को एम्प्लॉयमेंट के मसले हैं, हमारे रीजन बहुत ज़्यादा गनी है, मसलन हम बहुत ज़्यादा वेल्थी रीजन पे रिसोर्सेज है, अनटैप रिसोर्सेज है हमारे रीजन के, क्यों हम इतने पीछे रह गए हैं। और ये मेरे अंदर का गुस्सा और मेरे अंदर की जो चाह है कि मैं ज्यादा सीखूं। एंड देन द थर्ड वन इज आई कैन बी अ कॉम्बिनेशन ऑफ लक्ष्मी एंड सरस्वती और काली, बट आई डोंट नो हाउ टू चैनलाइज ऑल दीज थ्री, और हर एक को अपने अपने डायरेक्शन पे लगाऊं ना, कि दुश्मनों के लिए काली, और बच्चों के लिए सरस्वती, और जवानों के लिए लक्ष्मी, ताकि उनके लिए एक जरिए माश के उसूल बनाऊं। मेरा अगला सवाल है कि आपने अभी बताया कि आप मंदिर गई थी, वैसे कैसे आप, क्या आपका डेली रूटीन होता है, यज्ञ हवन तंत्र इस तरह का जो सनातन रीति रिवाज होते हैं उनका आप पालन करती हैं, या अभी आप अभी और इन सारी चीजों पे जैसे, या फिर मूर्ति पूजा या फोटो वगैरह होता है भगवान का, किस तरह से करती हैं, या अभी और इसके बारे में आप जानकारी हासिल कर रही हैं? मूर्ति पूजा का मुझे था कि मैं सरस्वती माँ की ले लूं, लेकिन उनकी मूर्ति लेके घर में रखूं, लेकिन उसके नीचे मेड इन चाइना लिखा होता है। और मेरे जितने यहाँ पे एक था शॉपकीपर जो कि पश्मीना शॉल बेचता था, उनको मैंने कहा कि जब आप इंडिया जाओ तो मेरे लिए इंडिया से इंडिया में बनी हुई, आई डोंट नो, आई थिंक लाइक दैट, वो लेकर आए। और या मैं खुद इंडिया जब आऊंगी तो अपने लिए लूंगी। घर में मेरे पास अभी छोटा सा एक मंदिर है, लेकिन इतना ज्यादा जिस तरह मैं चाहती हूँ वो उस तरह का नहीं है। बुद्धा की स्टैचू है मेरे पास, बिकॉज मैं जो हमारे रीजन में बुद्धा को, शिवा को, लॉर्ड शिवा और बुद्धा को और सरस्वती माँ, इनको मैं रखना चाहती हूँ। लेकिन अभी तक यही वजह हुआ कि जो हमारे पास, जब वो मैं मूर्ति देखती हूँ उनके नीचे मेड इन चाइना लिखा होता है, आई डोंट वांट टू बाय दैट। और इंडिया में बने हुए मैं लेना चाहती हूँ। और साथ में मैं ओम नमः शिवाय, ये मैं मंत्र कुछ कालिदासी ने मुझे मेरे साथ किए सिखाए हैं, और कुछ मैंने खुद सीखे हैं, और मैं अभी सीखना चाहूँगी जो
तांडव है ना, शिव तांडव, शिव उस तांडव, पे yes. जिस तरह मैं या यूट्यूब पे ट्यूटोरियल देखती हूँ। और कल जब मैं मंदिर गई हूँ, उनसे मैंने पूछा, यहाँ पे बिल्कुल कोई भी इस तरह की क्लासेस नहीं है मंदिर पे कि कोई गुरुजी आए और वो सिखाए, वो बच्चों को सिखाते हैं। उससे कंपैरेटिव जो मेरे पीछे बहुत सारे लोग पड़े हैं चर्च के, मॉर्मन्स वाले, वो इतना आते हैं, मतलब मैं उनके चर्चेस विजिट करती हूँ, मैं जाती हूँ, जब वो लोग आते हैं आपको बुक दे के जाते हैं, और वो इतने अग्रेसिव है। इवन मुस्लिम्स they are like more kind of encouraged to give the wisdom. लेकिन हमारे धर्म का ये भी होता है ना कि you have to come to it, nature will call you, otherwise it's not kind of कि लोग इस पे तबलीग नहीं करते। और जिनको ज्यादा आता भी है, यानी मैं भी बहुत खामोश रहती हूँ अपने जो विचारों का या धर्म का इतना वो पालन जो मैं करती हूँ, मैं उसके बारे में इतनी ज्यादा वोकल नहीं हूँ। तो यही वजह है कि मैं जितना मुझसे इंटरनेट से यूट्यूब से होता है उतना ही मैं सीखती हूँ। और जो ट्रांसलेटेड गीता है या जो फिल्में बनी हैं उस पे देख के अभी आई डोंट नो वो कितना ऑथेंटिक है कितना नहीं है, इसका भी एक ज़्यादा कन्फ्यूजन रहता है। क्योंकि मैं जब वो लाइब्रेरी जाती हूँ मंदिर में, उन्होंने उसके ओशो पे जो किताबें लिखी है गोरों को, कि भाई उस तरह का जो हमारा अपना टेक्स्ट या स्क्रिप्चर्स है वो नहीं है उनके पास। मुझे बिल्कुल वो ऑथेंटिक जो भगवत गीता उपनिषद, बाकी हमारा अपना स्टडी सर्कल है जिन्होंने घर वापसी की है, उस सर्कल पे जो है ना, हम जितना हम एक दूसरे से सीख सकते हैं वो हम सीख लेते हैं। रीडिंग से ही, रीडिंग मुझे आती है इंग्लिश ट्रांसलेटेड, बट आई विश टू लर्न संस्कृत, और जो संस्कृत में लिखा होता है वो मैं करना चाहती हूँ। अच्छा, संस्कृत सीखना चाहते हैं आप? जी जी। और मैं अच्छा, अगर सोमनाथ से हो तो फिर ज्यादा बेहतर होगा, क्योंकि वहां पे मुझे एक इसका एक ज्यादा सिग्निफिकेंट है कि इट्स स्टैंडिंग, इट्स स्टिल अलाइव। जितने भी आप करो तो एक दिन उम्मीद करती हूँ अफगानिस्तान में आपको भी हो। देखने के बाद कोई आपको सुने और आप जो मदद चाहती हैं आपको मदद मिल पाए, कि आपको सिखाने के लिए कोई मदद कर पाए संस्कृत और सारी चीजें। थैंक यू अम्बर। हाँ, अच्छा, मैं आपसे एक ही सवाल पूछना चाहती हूँ कि पहले जब आप मुस्लिम थी तो आप एक निराकार में एक विश्वास करती थी, एक निराकार भगवान में, यानी कि अल्लाह में विश्वास करती थी। अब आप देवी सरस्वती की फॉलोअर हैं। दोनों रीति रिवाजों में आपको किस तरह से का अंतर देखती हैं? क्या डिफरेंस नजर आता है? मुझे बस यही दिखता है कि जो मैंने बाइबल पढ़ा है और कुरान और तोरा, वो सारा ओरिजिन हर धर्म का हमारे से जो सरचश्मा है, ओरिजिन है, दैट्स धर्म सनातन, और उसके सब एक्सपेंशन हुए हैं। मैंने एक दफा एक लिखा था, ट्वीट भी किया था कि दुनिया में दो धार्मिक एंड नॉन धार्मिक दो चीजें हैं, या मैंने इस तरह लिखा था कि दुनिया में अब्राहमिक और नॉन अब्राहमिक, एक अब्राहमिक रिलीजन है, दूसरा नॉन अब्राहमिक है। अब्राहमिक जो भी है वो भी धर्म से लिया है इन अ वे, नॉन अब्राहमिक लेड द फाउंडेशन फॉर इट, और उसी से जो मसलन फिर उन्होंने अपने अपनी चीजें उसमें ऐड की है, बेस अपने जो एनवायरनमेंट, लोगों की सोच, उनको जहनों को बनाना, कंट्रोल करना। जो हमारे नॉन अब्राहमिक धार्मिक रिलीजन से जो नॉन धार्मिक अब्राहमिक आई है, दे आर मोर कंट्रोलिंग, दे आर मोर काइंड ऑफ, मैं इवन आई डोंट नो क्या बोलूं उसको, वो ज्यादा खवातीनों को कंट्रोल करना, मर्दों को कंट्रोल करना, सोसाइटीज को कंट्रोल करना, हर इंसान जो है ना। हालांकि हुआ उनके साथ भी वही है जो धर्मा ने शुरू किया था। धर्मा जिस तरह आता है, उसके बाद ज़ोरास्ट्रन आता है, बुद्धिज्म आता है, जैनिज्म आता है, इवन हमारे जो सिखिज्म आता है, फिर उसके बाद सारा यानी उसमें से बाकी ओशोइज्म, ओशो तक का भी वो आ जाते हैं। मतलब वो उसी धार्मिक को बेस बना के अपनी एक नई आइडियोलॉजी, जो उनकी सोच होती है, देयर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द यूनिवर्स एंड नेचर, तो वो उसके साथ बहते हैं। वो एक तरफ फूल खिल रहे होते हैं दरख्त पे। लेकिन अब्राहमिक का ये होता है ना
کہ اس کو تھوڑا سا ویسٹ نے سویلائز کیا. میں نے یہ کویشچن یہ بھی کیا ہے کہ کیا کرسچینٹی جو وہ بھی تو ایک ابراہمک ریلیجن ہے, یا اسلام از این ابراہمک ریلیجن, جوڈیزم, اس کو کیا ویسٹ نے آ کے جب یہ ویسٹ تک آ گیا ویسٹ نے اس کو سویلائز کیا, یا ویسٹ نے یا کرسچینٹی نے ویسٹ کو سویلائز کیا؟ یہ میں نے یہاں پہ چرچ میں کویشچن کیا. تو ان کے لیے بہت شاکنگ تھا. میں نے کہا آپ جتنا کریڈٹ دیتے ہو اپنے اکمپلش اچیومنٹ کا کرسچینٹی کو یا مسلمانوں کو, میں یہ بولتی ہوں اس نے آپ کو دیا کیا ہے؟ ایک تو جھوٹ موٹ طارق جمیل کے اور مفتی عبدالعزیز کے اور یہ جو اپنا ذاکر نائک ہے یا کچھ جو ٹولہ ہے جو اس پہ پالیٹکس کر رہے ہیں, ایک ان کی باتیں ہیں. ایک جو جینوئنلی جو سچ ہے کہ مطلب آپ اپنا جو سیلفش موٹو ہوئے اس کو سائڈ پہ رکھیں, جب آپ ریالٹی کو دھارما وچ لیڈ ٹو وزڈم سیلف ایکچوائزیشن اس کا پرچار کیوں نہیں کرتے؟ وہ کیوں کریں گے؟ کیونکہ اگر پاکستان میں طارق جمیل سیلف ایکچوائزیشن, حالانکہ وہ خود یوگا کرتا ہے, وہ خود بھی ہندو ہے اور وہ پریکٹس بھی کرتا ہوگا, اس کو پتہ بھی ہے, لیکن the only thing is کہ وہ جھوٹ بول رہا ہے. اب ذاکر نائک ایک سوسائٹی میں اٹھا ہے, اس کو جتنے وہ ویورشپ آتے ہیں, مطلب یہ چیز تو مجھے اور کالی داسی کو کھاڑتی ہے کہ جو ہمارے ویورشپ تھے اگر ہم تبلیغ کرتے تو we will be very successful. لیکن ہمارے ساتھ مجبوری ہے کہ ہم سچ بول رہے ہیں, جو ریالٹی ہے, جو ہمیں سچ لگا اس کی ہم بات کر رہے ہیں. اور یہ کریج طارق جمیل میں, یہ کریج مفتی عبدالعزیز میں, یہ کریج باجوو میں, یہ کریج ذاکر نائک میں نہیں ہے. اور ان کے ساتھ بیٹھ کے ظاہر سی بات ہے انہوں نے وہ ان کو, میں نے اکثر ذاکر نائک کے شوز دیکھے ہیں, وہ ان کو ایک چیلنجز ون اور لوز بتاتا ہے کہ آئی ہیو ٹو ون. وہ گول مٹول کر کے باتیں بتاتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, اپنی پیٹ سے بولتا ہے, جھوٹ, سارا جھوٹ. لیکن ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے وہ اپنے بے وقوف آڈینس جو شیپ ان کے ہیں ان کو سم ہاؤ کنونس کر کے کہ بھائی آئی ایم رائٹ اور میں نے ان کو مار دیا. ابھی میں نے بہت سارے جو اس طرح کے چیلنجنگ ہوئے ہیں بٹوین کرسچینٹی اینڈ اسلام, حسن دیدات کا اور پتہ نہیں کرسچن, ان کو 4-5 گھنٹے ڈبیٹ کرتے ہیں. تو وہ ورڈ ایسے چنتے ہیں نا, ایک تو مسلمانوں کی عادت ہے کہ وہ آپ کو لیٹ ڈاؤن کرتے ہیں, نیچا دکھاتے ہیں, تو وہ آٹومیٹیکلی جو آڈینس دیکھتے ہیں سائیکولوجیکلی ان پہ یہ افیکٹ ہوتا ہے کہ مے بی دس پرسن از ڈومیننٹ. لیکن ان کے مد مقابل جو ہوتے ہیں وہ دھیما رکھنا, وہ ہمارے دھرما کا ہے کہ ہم بے وقوفوں کو منہ نہیں لگنا, چپ کر کے بیٹھ جاتے ہیں. That doesn't mean it's a win for them or it's a loss for us, because we don't impose, we don't infuse. ہم سیلف ایکچوائزیشن گھساتے نہیں ہیں, یہ ایک جرنی ہے. میں اتنے سالوں سے اس میں ہوں, I'm still struggling. میں ہر رات جب صبح اٹھتی ہوں میں بولتی ہوں, آج مجھے یہ تھا کہ میں یہاں پہ مندر میں شاید میں اپنے صحیح اسکرپچرز, کیونکہ مندر میں میں نے ایک بندے سے پوچھا کہ کیا کہاں سے لوں, میں کیا کروں, تو اس نے کہا, مطلب میں نے شروع یہ بولا کہ وہ آنکھ پہ آ کے اس طرح وہ کرتا ہے. میں نے کہا وائی یو آر ڈوئنگ دس, تو اس نے کہا میں تو نارتھ انڈیا سے ہوں, میں اس کو پوچھتا ہوں. تو جس کا ہے نا, آبویسلی وہ تھکا ہارا تھا, وہ خود پھر پھیرے لینے لگا جو مندر کے نیچے راؤنڈ, جی پریکرما کہتے ہیں اس کو. اچھا کیا پریکرما کرنا, جی طواف کرنا مطلب پریکرما. ہاں پر وہ والا. تو یہ میں نے سیکھنا ہے. آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو سے دیٹ, کیونکہ میں پشتو بولتی ہوں گھر میں, اور پھر انگلش بولتے ہیں, اور زیادہ ہندی بولتے ہیں, اردو بولتے ہیں. تو وہ سنسکرت کیا پروناؤنسیشن مجھے وہ سیکھنا ہے, کیونکہ میرے ساتھ واٹس ایپ وہ ایک بھائی تھا, وہ بہت زیادہ تیز. میں قرت, میں حافظ قرآن ہوں, اس کو میں بہت, کیونکہ بچپن سے آپ کے مسلز ایکسرسائز ہو جاتے ہیں نا. But it would be hard for me, but I wanted to learn. I don't know how. ہم لوگوں نے بچپن سے ہندی اور سنسکرت پڑھی ہے, تو ہمارے لیے ایزی ہے, آسان ہے اس کو پروناؤنس کرنا, تو میں سمجھ سکتی ہوں.